सब्सक्राइब कीजिए हमारे शुब्बान अल हदीस चैनल को, बेल आइकॉन को दबाएं हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। अगर आप हमारे प्रोग्राम की लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे फेसबुक पेज बड़ी मस्जिद को लाइक करें। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु व सअा फ़ी ख़राबिहा। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन और सामीन, हर किस्म की हम्द व सना, तारीफ़ व तौसीफ़, बुज़ुर्गी व बड़ाई और इबादत व बंदगी लायक और ज़िबा है अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो हम सब का खालिक है, मालिक है, राज़िक है और रब्बुल आलमीन है। और दरूद व सलाम नाजिल हो तमाम नबियों और रसूलों पर, ख़ास तौर पर आखिरी रसूल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेशबहा दरूद व सलाम नाजिल हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि व बारिक वसल्लिम। सोशल मीडिया पे उस्ताद मोहतरम जनाब मौलाना असद आज़मी साहब हफ़िज़हुल्लाह की एक तहरीर पढ़ने को मिला, जिसका ताल्लुक बाबरी मस्जिद के पस मंज़र में मुसलमानों के रवैये और मुसलमानों के हालात के ऊपर है। आज का खुतबा उसी से मुतासिर होकर के मैंने तरतीब दी है और एक पैगाम मुसलमानों के नाम देना मकसूद है। बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से जो भी जुल्म व सितम ढाए गए, उसको गैरों ने अंजाम दिया, चाहे उसमें तालाबंदी का मसला हो, चाहे उसमें मूर्ति रखने का मसला हो, या फिर उसकी मुख्तलिफ तरीके से बेहुरमती का मसला हो, यहाँ तक कि उसको ढाने का मसला हो, ये सब हमारे गैर मुस्लिम भाइयों ने अंजाम दिया। उसके बाद मुसलमानों ने अदालत की तरफ रुख किया और कानूनी लड़ाई लड़ी, और ये लड़ाई सुप्रीम कोर्ट जा पहुंची और आखिरकार मुसलमान बाबरी मस्जिद से महरूम हुए। यानी आप ये भी कह सकते हैं कि बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से नाइंसाफी तमाम अदालतों ने की, वो भी गैर मुस्लिमी हम उसको मानते हैं कि चलो गैरों ने ही ये सब किया। तमाम किस्म के जुल्म व सितम ढाने के मामले में गैर मुस्लिम पेश हैं और उन लोगों ने किया, लेकिन मुसलमानों का रवैया मस्जिदों के ताल्लुक से क्या है, इसके ऊपर भी हमारी आपकी निगाह होना जरूरी है। गैर मुस्लिम वो तो अल्लाह को नहीं मानते, आखिरत के दिन पर उनका ईमान नहीं है। एक तरीके से बहुत सारे लोगों को गलत बातें बता दी गई, गलत फहमी के वो शिकार हो गए, तो बहुत सारे गैर मुस्लिम भाई मुसलमानों को अपना दुश्मन समझने लगे, और इस वजह से भी वो हमारी मजहबी मकामात को निशाने पे लेते हैं। तमाम चीजें हैं।
لیکن مسلمانوں کا رویہ مسجدوں کے تعلق سے کیا ہے؟ غیر مسلموں نے انصاف نہیں کیا شروع سے لے کر کے آخر تک، چاہے تالا بند کرنے کا مسئلہ ہو، مورتی رکھنے کا مسئلہ ہو، مسجد کو ڈھانے کا مسئلہ ہو، بابری مسجد سے محرومی کا مسئلہ ہو، عدالت کے ذریعے سے انصاف نہیں کیا، غلط کیا۔ مسلمانوں نے مسجدوں کے تعلق سے کتنا انصاف قائم کر کے رکھا ہے، اس کو بھی تو جاننا ضروری ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے یہ ایک عذاب کے طور پر اور سزا کے طور پر بابری مسجد سے محرومی ہماری ہاتھ میں جو لگی ہے، اللہ کی طرف سے عذاب اور سزا کے طور پر ہو؟ اللہ چاہتا تو کعبۃ اللہ کی حفاظت کرنے والا بابری مسجد کو بھی محفوظ کر دیتا، ڈھانے کے لیے جو ارادہ کر کے نکلے تھے انہیں رب العالمین منجمد کر دیتا، وہ جہاں کے تہاں پتھر بن جاتے، کوئی اور شکل بن جاتی، فیصلے کرنے والوں کے دل پہ اللہ رحم ڈال دیتا، وہ انصاف کر دیتا، وغیرہ وغیرہ بہت کچھ۔ لیکن اللہ رب العالمین نے یہی کیا کہ مسلمانوں کے حالات ایسے ہیں کہ اس کو تماچا مارنا ضروری ہے، اسے احساس تو ہو کہ مسلمان مسجدوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ آپ بابری مسجد ہی کے تناظر میں دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ کیسا تھا مسجدوں کے معاملے میں، اور مسجد سے جڑی ہوئی خاص چیز نماز کے تعلق سے، اور ہم مسلمانوں کا کیا رویہ ہے۔ جب بابری مسجد کے سلسلے میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آنا تھا تو ایک دہشت کا ماحول تھا پورے ملک میں، مسلم سماج میں بھی خوف، بے چینی۔ تو اس عالم میں جب اچانک رات میں خبر آتی ہے کہ کل صبح 10:30 بجے فیصلہ سنایا جائے گا، تو پورے ملک میں ایک طریقے سے ہنگامہ ہو جاتا ہے، پریشانی میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، اور مسلمان بھی اس پریشانی میں مبتلا نظر آتے ہیں۔ وہ کیسے محسوس ہوا؟ وہ اس طریقے سے محسوس ہوا کہ لوگ راشن اکٹھا کرنے میں لگ گئے پورے ملک میں، کہ 2-3-4 مہینے کا سب اکٹھا کر لو، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ رات بھر دکانیں کھلی رہیں، سب کا اسٹاک ختم ہو گیا۔ ہاں، صبح بھی اٹھے تو وہی دکان ہی کی طرف بھاگے چلے جا رہے ہیں سب۔ مطلب ایک تشویشناک معاملہ سامنے آنے والا تھا کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، ڈر، خوف۔ اس میں اسلام کی کیا تعلیم؟ مسلمان خود اس کو بھول گئے۔ پیارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آپ اٹھا کر کے دیکھ لیجیے، کان اذا حزبہ امر صلی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی کوئی تشویشناک حالت سے دوچار ہونا پڑتا، کوئی خوف اور کوئی پریشانی لاحق ہوتی، کوئی ڈر ستاتا، الجھن بڑھتی، آپ مسجد کی طرف دوڑتے، نماز کی طرف بھاگتے۔ لیکن بابری مسجد کا فیصلہ آنے والا ہے اور اسی کے پس منظر میں ایک ڈر کا، خوف کا ماحول ہے پورے ملک میں، پتہ نہیں کیا ہو، اور مسلمان مسجد کا رخ کرنے کے بجائے، نماز کی طرف بھاگنے کے بجائے، سب جمع خوری کی طرف بھاگ رہے۔ یہاں تک کہ فجر کی نماز میں بھی لوگ شریک نہیں ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ آپ کو شاید یاد ہو، کیا فجر کی نماز میں بھیڑ ایک دم مسجد میں کھچا کھچ بھری ہوئی تھی، مسجدیں جیسے کہ تیسی ویران تھیں، کہ صبح 10:30 بجے کیا فیصلہ آئے گا تو فجر میں سب لوگ آ جائیں، اللہ کے سامنے روئیں، گڑ گڑائیں، امن و سلامتی کی دعا کریں، اچھے فیصلے کی اللہ رب العالمین سے گہار لگائیں۔ نہیں، سب لوگوں کو راشن کی فکر لگی، اپنے اپنے گھر کو بچانے میں سب لگ گئے تھے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات سے بالکل الٹ، اسلام کی تعلیمات کے بالکل برخلاف۔ بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معمول یہی تھا کہ آپ کو جب الجھن بڑھتی تو نماز پڑھنے کے بعد آپ کو سکون ملتا۔ کہتے ہیں آپ حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے، قم یا بلال،
बिलाल खड़े होकर के नमाज का एहतमाम करो, फारिहना बिस्सला, नमाज के जरिए से हमें राहत पहुंचाओ, लोगों को इकट्ठा करो, चलो मिलकर के नमाज पढ़ते हैं तो सुकून मिलेगा। और इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुर्रतु ऐनी फिस्सला, मेरी आंख की ठंडक नमाज में है। और हम लोग दुनिया की तमाम फिक्रों में लगे रहते हैं। आज भी जो पूरी दुनिया में सूरत हाल है, आप इसमें देखिए, हर किसी को सिर्फ अपनी फिक्र लगी हुई है दूसरों की कोई फिक्र नहीं कर रहा है। मेरी नौकरी चालू रहनी चाहिए, बाकी दुनिया में क्या हो रहा है हमें कोई दिक्कत नहीं है। मदरसे बंद हैं तो मदरसे के टीचर परेशान है कि किसी तरह मदरसे की तनख्वाह हमारी जारी रहनी चाहिए। कोई कंपनी बंद है तो उस कंपनी के लोगों को यह फिक्र है कि मेरी कंपनी खुल जानी चाहिए। दुकानदारों को यह फिक्र है कि दुकान का सिस्टम बहाल होना चाहिए, उसके ऊपर पाबंदी नहीं होनी चाहिए। हर किसी को अपनी फिक्र है, सब लोगों की फिक्र लोगों को नहीं है। अगर सब लोगों की फिक्र लोगों को हो तो हम बेलौस होकर के अल्लाह के सामने रोएं और गिड़गिड़ाएं और सबके लिए सोचें, दुआ करें। लेकिन क्या ऐसा हो रहा है? मुसलमान ऐसा कर रहा है आज के वक्त में? इतना बड़ा मामला पूरी दुनिया के सामने है, बेचैनी का माहौल है, डर और खौफ का माहौल है, लेकिन नमाज की तरफ हमारा ध्यान नहीं। मस्जिदें बंद हैं, घरों में हम नमाज का एहतमाम करें, वही तो हथियार है, वही तो एक जरिया है उलझनों को दूर करने का। लेकिन लोग थक गए, बमुश्किल रमजान गुजारा लोगों ने, उसके बाद थक गए लोग, घरों में नमाज का एहतमाम नहीं हो रहा। इसी तरीके से जब मसाजिद खुलती हैं उस वक्त का आप नजारा देखिए कि इस्लाम क्या कहता है और मुसलमान क्या करता है। प्यारा नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अजान हो जाए तो हर मुसलमान का मस्जिद में जमात के लिए आना वाजिब है, जरूरी है। मन समिअ निदा फलम याति फला सलात लहु इल्ला मिन उज़्र, जो शख्स अजान सुनने के बाद भी मस्जिद ना आए, घर ही में नमाज पढ़ ले तो उसकी नमाज नहीं होगी जब तक कि कोई माकूल उज़्र ना हो। यहां तो लोग नमाज ही नहीं पढ़ रहे हैं। मस्जिद नहीं आकर के घर में नमाज पढ़ ले बगैर उज़्र के तो नमाज नहीं होगी, ये कहा जा रहा है। लोग तो मस्जिद भी नहीं आ रहे, घर में भी नहीं पढ़ रहे हैं, मस्जिद से बाहर सड़क पे बैठे बैठे 2 घंटा गुजार दे रहे हैं। नमाजी मस्जिद में आए और गए, सबको देखा, शर्म भी नहीं है। हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, एक अंधे नाबीना सहाबी, आंखों से महरूम, अल्लाह के नबी से कहते हैं कि मेरा कोई आदमी नहीं है जो मुझे पकड़ करके मस्जिद तक लाया करे, दिक्कत और परेशानी है, मुझे इजाजत दे दीजिए कि मैं घर में नमाज पढ़ लिया करूं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी मजबूरी को देखते हुए पहले कहते हैं ठीक है, लेकिन जैसे वो चलने लगते हैं तो कहते हैं कि सुनो, क्या अजान की आवाज पहुंचती है कान में? कहाँ, अजान की आवाज तो पहुंचती है। तो अल्लाह के रसूल फरमाते फाजिब, हाँ तो आना पड़ेगा, कैसे भी करके आओ, टटोल टटोल के रास्ता अकेले डंडा से आओ, आना पड़ेगा। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक कह दिया कि जो लोग जमात छोड़ करके घर में बैठे हैं, मेरा दिल चाहा कि मैं उनके घरों को जला दूं। अल्लाह के नबी इतनी बड़ी बात कह रहे। तो मस्जिदों के ताल्लुक से इस्लाम की तालीम क्या है कि मुसलमान अजान सुन करके मस्जिद आए। लेकिन हम मुसलमानों का क्या हाल है? ये मस्जिद के साथ इंसाफ कर रहा मुसलमान, ये मस्जिद की बेहुरमती नहीं है, मस्जिद की पामाली नहीं है। इसी तरीके से इज़ा रअयतुम यबीअ व यब्ता फिल मस्जिद, कोई अगर खरीदो फरोख्त करता है मस्जिद में देख लो तो बद्दुआ करो, ला अरबहल्लाहु तिजारतक, तुम्हारे कारोबार में फायदा ना हो, बद्दुआ दो उसको। अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं। बहुत सारे लोग, आज तो मोबाइल का फितना इतना खतरनाक फितना है, मस्जिद में आए हैं, घंटों बैठे हैं, जरूरत पड़ी और सारा कारोबार मस्जिद में बैठ करके मोबाइल में कर ले रहे। ये नहीं कि मोबाइल को बंद करके जब तक मस्जिद में है। मस्जिद में क्यों आए हो भाई? इबादत के लिए आए हो। आप मस्जिद में दाखिल हो गए, आप इबादत में हैं, तो फिर आप ये दुनियादारी छोड़ दीजिए। वहां दुनियादारी करना है, मोबाइल बंद करिए, रखिए, अपना इबादत कर लीजिए सुकून से, बाहर जाकर के दुनियादारी करिए, खरीदो फरोख्त। तो आदमी ये समझ रहा है कि शायद मोबाइल पे बात हो रही है इसलिए खरीदो फरोख्त नहीं हुई।
बहुत ज्यादा ये गलती पाई जाती है और मस्जिद की बेहुरमती मुसलमान करता है। इसी तरीके से एक बड़ी बीमारी, अल्लाह का फजल एहसान है कि अहले हदीस बहुत हद तक महफूज है, गुमशुदा चीज को तलाश करना मस्जिद में मना है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अगर कोई गुमशुदा चीज को तलाश करे, उसको देखो तो क्या कहो, ला रद्दल्लाहु अलैक, ना मिले उसको भी बद्दुआ दो। और लाउड स्पीकर से ऐलान होता है मस्जिदों में, फलां की फलां चीज गुम हो गई है, किसी साहब को मिले तो फलां जगह पहुंचा दीजिए। होता है कि नहीं होता अभी महल्ले में आपको? मस्जिदों से ऐलान हो रहा है और ये अल्लाह के रसूल की हदीस है, और मस्जिद के लाउड स्पीकर में ऐलान होता है। तो ये भी मस्जिद की बेहुरमती है जिसे मुसलमान जायज रखे हुए। बुलंद आवाज ऊंची नहीं करनी चाहिए मस्जिद में, मस्जिद के एहतराम के खिलाफ है। और इस सिलसिले में हजरत साहिब बिन यजीद हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु के ताल्लुक से कहते हैं कि दो आदमी बात कर रहे थे, वो लोग ताइफ के थे, ऊंची आवाज में मस्जिद में बात कर रहे थे। हजरत उमर फारूक ने बुला करके कहा कि अगर तुम लोग मदीने के होते ना तो कोड़े मारता या सजा देता। हाँ, मस्जिद नबी में बैठ करके आवाज बुलंद करते। यहां तक कि मस्जिद में क़िरात करना, ये तो इबादत है ना, कुरान की तिलावत करना, क़िरात करना इबादत है, तिलावत करना इबादत है, लेकिन दूसरे आदमी को तकलीफ ना पहुंचे इस वजह से ज्यादा ऊंची आवाज में तिलावत ना करो। ला यरफअन बअदुकुम बअदा फिल क़िरा, अल्लाह के नबी ने मना फरमाया है कि ऊंची आवाज में क़िरात तक मत करो ताकि दूसरे को तकलीफ ना पहुंचे। और अब मस्जिदों में हम लोग क्या करते हैं, जरूरत पड़ती है तो लात घूसा सब चल जाता है। जरूरत पड़ती है, मैं आपके और हमारे इस महल्ले की बात कर रहा हूं, यहां की तस्वीर खींच रहा हूं मैं, पूरी दुनिया को तो अभी छोड़ दीजिए, अपने महल्ले में भी इस तरह के हालात होते हैं पैदा कि मस्जिदों में जरूरत पड़ती है तो लात घूसे चल जाते हैं, बुलंद आवाज तो छोड़ दीजिए। और एक और बीमारी मस्जिद की बेहुरमती के ताल्लुक से, खासतौर पर रमजान को जब मस्जिदें खुली रहती है तब देखने को मिलती है वो बीमारी, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी ताल्लुक से तंबीह किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फी आखिरी ज़मान, आखिरी जमाने में, कौमुन यजलिसूना फिल मसाजिद हल्का हल्का, लोग गरो गरो बन करके टीम की शक्ल में, दो चार गरोबंदी की शक्ल में मस्जिद में बैठे रहेंगे और क्या करेंगे, वो दुनिया की बातें करेंगे। अमामहुम दुनिया फला तुजालिसूहुम, ऐसे लोगों के साथ बैठना मत। फ़इन्नहु लैसा लिल्लाहि फ़ीहिम हाजा, अल्लाह को ऐसे लोगों की कुछ भी जरूरत नहीं है। हमारे नौजवान जब रमजान आता है और मस्जिद में आकर के भीड़ लगाते हैं और एंड्रॉयड मोबाइल लेकर के सब लोग बैठते हैं, तो आपको क्या लगता है, सब लोग बैठ करके इबादत करते हैं, गप्पे हाँकते हैं, सब दुनिया की फजूलियात का चर्चा होता है। और इसी हदीस के जुमरे में वो शामिल होते हैं, टीम टीम बना करके, वहां एक टीम, वहां एक टीम, वहां एक टीम, टीम बना बना करके सब बैठते हैं और दुनिया की बातें, हंसी ठहाके मजाक सब कुछ होता है, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके ताल्लुक से तंबीह की है कि आखिरी जमाने में होगा, और हम लोग आखिरी जमाने में अब जीने लगे। अपने आप को ऐसे लोगों से दूर रखना, उसके साथ मत बैठना। ये मस्जिद की बेहुरमती और पामाली मुसलमान करता है। बहुत सारी मस्जिदों में अल्लाह का फजल एहसान है कि आपकी बड़ी मस्जिद इससे पाक है कि बहुत सारे लोग अपनी जगह फिक्स कर लेते हैं, वहां वही बैठेगा, वही नमाज पढ़ेगा, दूसरा नहीं बैठ सकता। वो सेठ हैं, वो चौधरी हैं, वो फला जिम्मेदार हैं, वो फलाने हैं, क्या हैं, ठिकाने हैं, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि जिस तरीके से ऊंट अपने बाड़े में जगह खास कर लेता है बैठने के लिए, मस्जिद में कोई शख्स जगह मुतय्यन नहीं कर सकता। हाँ, पहले आओ और जहां जगह मिले वहां बैठो। तो ये भी इस्लाम की तालीम की खिलाफ वर्जी होती है। और जो असल चीज कहना मकसूद है इस सिलसिले में, वो आखिरी चीज वो ये है कि मस्जिदों को क्या मुसलमानों ने नहीं तोड़ा? मुसलमान मस्जिदों को नहीं ढाए, नुकसान नहीं पहुंचाए। ये मसलकी तासुब ने इतना खेल खेला है और इतना जहर बोया है कि हम खुद इसके गवाह हैं। दसियों जगह की खुद हमें रिपोर्टिंग है और मालूम है
کہ مسلمان مسجدوں کو बनنے نہیں دے رہا ہے, مسلمان بنتی ہوئی دیوار کو گرا دے رہا ہے, مسلمان دوسرے مسلمان کو مسجد میں آنے سے روک رہا ہے. یہ سب ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ یہ فلاں مسلک کی مسجد ہے, اس میں فلاں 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 سب کا داخلہ منع ہے, اگر آ جائے گا تو اس کو زبردستی نکال دیا جائے گا. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ نکالا جاتا ہے کہ نہیں نکالا جاتا؟ وہ وہاں نماز نہیں پڑھ سکتا. فلاں مسلک کے لوگ زیادہ تعداد میں یہاں پہ رہتے ہیں, اس لیے کم تعداد والے فلاں مسلک والے فلاں جگہ زمین خریدے ہیں, مسجد نہیں بننے دینا ہے. جا کر کے ان کے خلاف مقدمہ دائر کر رہے ہیں, 10 سال تک کورٹ کے چکر لگا رہے ہیں, پیسے خراب کر رہے ہیں. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ تو وہ صرف غیر مسلم ہی مسجد کو ڈھا رہا ہے اور اس کو بننے سے منع کر رہا ہے, روک رہا ہے. ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ لیے سب جائز ہے. 10 مثالیں موجود ہیں کہ مسجد کے لیے زمین خرید لی گئی ہے, بڑی محنت کے بعد جگہ خریدی گئی, اتنی آسانی کے ساتھ نہ چندہ ہو پاتا ہے نہ جگہ خریدنے کو, خاص طور پہ شہروں میں تو اور دقت والی بات, لیکن بننے نہیں دیا جا رہا ہے. خود ہم لوگوں کا اس سلسلے میں تجربہ ہے. شہر میں ایک جگہ خریدی گئی اور وہاں پہ 15 سال ہونے کو ہے, دھیرے دھیرے مسجد بننے نہیں دی جا رہی. ایک مسجد بن گئی شہر میں تو لڑائی لڑ کر کے اس پہ تالا لگوا دیے, بند پڑی ہے. یہ آپ کے کانپور کی صورتحال ہے. تو مسلمان خود اتنا زیادہ ناانصافی کر رہا ہے مسجدوں کے تعلق سے, ایک لمبی فہرست ہے, اور خاص طور پہ یہاں پہ تو آ کر کے آپ انہی کے سب میں شامل ہو جا رہے ہیں, غیروں کے سب میں. بابری مسجد میں تالا لگانے والے, اس میں مورتی رکھنے والے, اس کو ڈھانے والے, اس سے محروم کرنے والے, ہم سب بھی تو اس میں سب میں شامل ہیں. پھر کاہے کے لیے اتنی دقت ہے آپ کو, اتنی تکلیف اور اتنا غم میں ہے اور اتنے پریشانی میں ہے؟ مسلمان سب کرتا ہے, سب ٹھیک ہے. ہماری ان بدعمالیوں ہی کی سزا ہے جو اللہ رب العالمین نے تماچا کے طور پر ہم مسلمانوں کے اوپر مارا ہے, بابری مسجد سے محروم کر کے ہمیں اور آپ. لہذا ہمیں اور آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے. یہ مسلک کی لڑائی اپنے گھر میں رکھو. سب سے بنیادی بات, مسجد اللہ کا گھر ہے, تمہارے باپ کی جاگیر نہیں, کسی کی نہیں. لہذا کوئی کسی کو روکے گا نہیں, یہاں تک کہ غیر مسلم بھی مسجد میں داخل ہو سکتا ہے. اور نبی کے زمانے میں یہ سب تعلیمات موجود ہیں. غیر مسلم تک کے لیے مسجد کا دروازہ بند نہیں ہے, اور یہاں تو مسلمان کے لیے پابندیاں لگا دی ہیں, اتنی ساری پابندی کہ ایک ڈر کا ماحول ہے کہ فلاں مسلک کی مسجد ہے, دوسرے والا جانے سے ڈرتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا وہاں, کیا ہوگا. اور جو لوگ بھی اس راستے پہ وہ یاد رکھیں کہ یہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں ہے, یہ ابو جہل کا راستہ ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد میں عبادت سے روکنے والا ابو جہل ہی تو تھا. اس نے کہا تھا کہ اے محمد, منع کیا تھا پھر بھی نماز پڑھ رہے ہو یہاں تم مسجد حرام میں. بلکہ ایک مرتبہ اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ یہ محمد مانتا نہیں ہے, نماز پڑھ رہا ہے, ابھی سجدے میں جائے گا تو گردن پہ پیر رکھ کر کے کچل دوں گا. آگے بڑھتا ہے اور پھر ایڑیوں کے پلٹتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ابو الحکم کیا ہوا, تم تو کہہ رہے تھے کہ ابھی جا کر کے پیر رکھ کر کے کچل دیں گے, بھاگ آئے. کہنے لگے کیا بتاؤں, ایسا لگ رہا تھا کہ اس کے اور میرے بیچ میں آگ کی خندق ہے, گڈھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ابو جہل اس وقت آتا میرے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے تو فرشتے اس کے بوٹی بوٹی کر ڈالتے. تو ابو جہل اور اس کے ماننے والوں کا یہ راستہ ہے, مسجد حرام میں مسلمانوں کے عبادت سے روکنا, خود اللہ کے رسول کے عبادت سے روکنا وغیرہ وغیرہ. اور یہ رویہ غیر مسلموں نے, جو ابو جہل کے پیروکار ہیں, انہوں نے اپنا لیا ہے. ان کو لگتا ہے کہ مسلمان کو کمزور کرنے کے لیے سب سے پہلا کام کیا کرو, مسجد کو ڈھا دو. ہزاروں کی تعداد میں دنیا میں مسجدیں ڈھائی گئی ہیں. آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھیے, جہاں پر بھی غیروں نے قبضہ کیا سب سے پہلے اس نے یہی کیا, مسجدوں اور مدرسوں کو برباد کرنے کی سوچا. اور آج بھی وطن عزیز ہمارے ملک میں جو بھی شر پسند عناصر ہیں, فرقہ پرست طاقتیں ہیں,
ان کی نگاہ میں مسلمانوں کی صرف اور صرف مسجد اور مدرسے ہی کھٹک رہے ہیں. تو یہ مسلمانوں کا راستہ نہیں ہے کہ آپ مسجدوں میں تالے لگائیں کسی کے لیے, کسی کے اوپر بندش لگائیں, کسی کے خلاف کوئی کارروائی کریں. مسجد کھلی رکھیں, آپ غیروں کے لیے بھی کھول سکتے ہیں, کلمہ گو مسلمانوں کے لیے تو کھولنا ہی کھولنا ہے. ہم اپنے رویے کو بھی دھیان میں رکھیں اور یہ مانے کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کی طرف سے عذاب اور سزا کے طور پر یہ فیصلہ آیا. سارے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں, یہ تو ہمارا آپ کا عقیدہ ہے, ایمان ہے. لہٰذا اگر اس طریقے کے حالات بنتے ہیں اور سب کچھ ہوتا ہے تو اس میں یہ ایک پہلو ہے. ہم اپنے رویے میں تبدیلی لائیں, اپنے اعمال میں بدلاؤ لائیں, ہم خود مسجدوں کے ساتھ انصاف کریں, تب پھر کسی سے انصاف کی امید کریں. جو اللہ کو نہیں مانتا, آخرت پہ ایمان نہیں ہے, شریعت سے دور دور کا واسطہ نہیں ہے, دین سے ہمارے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, بلکہ ایک طریقے سے وہ ہمیں دشمن سمجھتا ہے, وہ ہمارے ساتھ انصاف کرے گا. آپ ان سے انصاف کی امید لگائے بیٹھے ہیں, آپ تو انصاف کریے پہلے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو مسجدوں کا احترام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, مسجدوں کا حق ادا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. دل کشادہ کر کے کسی بھی مسلک کا مسلمان ہو, کلمہ گو بھائی کے لیے خاص طور پر مسجدوں کو کھلا رکھنے کے اللہ رب العالمین ہمیں آپ کو توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں, دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. نیچے والی ویڈیو کو بھی دیکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو اسے سبسکرائب کریں. أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ